बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात गए बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि बांग्लादेश में पाकिस्तान से गए हुए जो क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन हैं, उन्होंने एक ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि पूरा बांग्लादेश रात गए पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा है और भारत के अंदर मचा है कोहराम। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन एक और बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, ये बहुत बड़ी खबर हम आपको देने जा रहे हैं कि इस वक्त जो ख़ास तौर पे जो ईरान है वो बड़ी अग्रेसिव अप्रोच हासिल कर चुका है और अमेरिका का जो सैटेलाइट सिस्टम है, यानी कि लो ऑर्बिट के अंदर मौजूद अमेरिकी सैटेलाइट अब महफूज नहीं रहे। ईरान के हाथ बड़ा खौफनाक वेपन जो है वो लग गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान ने एक तीर से कई शिकार खेले हैं। हुआ कुछ यूं है कि पाकिस्तान ने बांग्लादेश के साथ जिस तरह से खड़े होने का ऐलान किया है, जिस तरह से पाकिस्तान ने बांग्लादेश को पजीराई दी है, जिस तरह से एक बड़ा भाई छोटे भाई के हुकूक के लिए खड़ा होता है, पाकिस्तान ने इस मौके के ऊपर बांग्लादेशियों के दिल जीत लिए। नाज़रीन, जिस तरह से पाकिस्तान के जो दौरे पे आए हुए बांग्लादेश के जो चेयरमैन है बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के, अमीनुल इस्लाम बुलबुल, उन्होंने पाकिस्तान में लाहौर में पतंगबाजी भी की। आईसीसी आया और हम तक हफ्ता वो इंतज़ार करता रहा। उसे कहा गया जी आपसे मुलाकात होती है। उसके बाद जब मुलाकात हुई तो ये बांग्लादेश के जो क्रिकेट बोर्ड के सरबराह हैं उन्होंने ढाका में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान ने जिस तरह से हमारे साथ खड़ा हुआ है, इस तरह से कोई भाई के अलावा खड़ा नहीं हो सकता। तो हमें इस बात पे फख्र है कि पाकिस्तान हमारा बड़ा भाई। और साथ ही उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान ने एक तो जो क्रिकेट एक बड़े लंबे अरसे तक इंडिया और आईसीसी ने प्लानिंग कर रखी थी कि वो बांग्लादेश की जो टीम है उसका जो बजट है वो कट करेगा और इनको आलमी मुकाबलों में जो है वो शामिल भी नहीं होने देगा। तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के जो क्रिकेट बोर्ड के सरबराह हैं उन्होंने आईसीसी से कहा कि पहले बांग्लादेश का मसला हल करें, फिर दीगर मामलात के ऊपर हम बात करेंगे। और उन्होंने कहा कि बांग्लादेश के साथ नाइंसाफी हुई है, बांग्लादेश के साथ ज्यादती हुई है, आईसीसी ने ज्यादती की है और उसका अजाला किया जाए। अगर बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड जो है क्रिकेट टीम जो है वो वर्ल्ड कप के अंदर नहीं खेल रही तो फिर जो है वो उनको मुआवजा दिया जाए, ना कि उनके पैसे कट किए जाए। यहां तक कि उन्होंने कहा कि आईसीसी जो है उसने तमाम तर मुतालबात पाकिस्तान के तस्लीम किए कि एक तो इनको जो एक भारी जुर्माना आयद किया जाना था वो वर्ल्ड कप के अंदर शिरकत जो है वो भी इनकी यकीनी बन गई है अगले वर्ल्ड कप के अंदर। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो रेवेन्यू है उसके अंदर से भी हिस्सा मिलेगा और बांग्लादेश को मेजबानी भी मिलेगी वर्ल्ड कप की। तो ये नाज़रीन भारत के लिए एक बहुत बड़ा धचका है कि भारत को जिसके बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वहां पे सहाफियों ने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए हैं और ये भारत के लिए डूब मरने का मुकाम है। यहां तक कि नाज़रीन इस वक्त इंदिरा गांधी और जो ये मुजीबुर रहमान है उसके पुतले जलाए जा रहे हैं कि इन्होंने हमें इतना अरसा एक दूसरे से दूर रखा। पाकिस्तान जो है वो हमारी जिंद जान है। पाकिस्तानी जिस तरह से हमसे प्यार करते हैं इस तरह से दुनिया का कोई मुल्क नहीं कर सकता। लेकिन जिस तरह से ये मुफाद परस्त सियासतदानों ने पाकिस्तान को बांग्लादेश को अलग अलग किए रखा, तो ये एक यूं समझ लीजिए कि उनकी सारी की सारी प्लानिंग जो है उस पर पानी फिर चुका है। दूसरी तरफ बांग्लादेश ने जो इलेक्शंस होने जा रहे हैं उसके अंदर भारत को जो आज़ाद मुबसरीन होते हैं जिनको शामिल किया जाता है उन्हें भारत को दाखिल होने से मना कर दिया। उनके जो इंडियन जो मुबसरीन है वो यहाँ पे दाखिल नहीं हो सकते और ना ही इसमें शिरकत कर सकते हैं, ना इसकी कवरेज कर सकते हैं, भाग जाओ यहाँ से। तो ये भारत के लिए नाज़रीन इतना बड़ा झटका है कि आप सोच नहीं सकते। भारतीय मीडिया के ऊपर कोहराम मचा हुआ है कि पाकिस्तान ने न सिर्फ आईसीसी से सारे मुतालबात तस्लीम करवाए बल्कि भारत की जानिब से जो प्लानिंग की थी वो सारी की सारी मिट्टी में मिला दी पाकिस्तान ने। और फिर जो है वो भारतीय जो क्रिकेट बोर्ड है उसने तरले किए आईसीसी के किसी तरीके से पाकिस्तान को राजी करो हमारे साथ मैच खेलने के लिए। और अब नाज़रीन पाकिस्तान ने अपनी तमाम तर चीज़ें जो हैं वो तस्लीम करवाई हैं और बांग्लादेश में इस वक्त पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लग रहे हैं।
حضرت قائد اعظم محمد علی جناح کی تصویریں جو ہیں وہ اب بنگلہ دیش کے آفیسز کے اندر لگ رہی ہیں، بانی پاکستان کے طور پہ اور بانی بنگلہ دیش کے طور پہ. تو یعنی جو پاکستان تو ایک ہی تھا، تو یہ وہ شخصیات ہیں جنہوں نے مین کردار ادا کیا، تو اب جو ہے انہیں سیلوٹ پیش کیا جا رہا ہے. میں سمجھتا ہوں حکومت پاکستان کی بہترین حکمت عملی اور بہترین فیصلہ تھا کہ اب کرکٹ کھیل بھی رہے، اور دوسرا جو ہے وہ آپ اندازہ لگائیں کہ ICC جو ہے اس نے پاکستانی میچ کے اوپر، یعنی امریکہ اور پاکستان کے درمیان جو میچ تھا اس میں جو ہے وہ فری ٹکٹ کی انٹری دے دی تھی. ایک اور میچ اس کے دوران بھی انہوں نے کہا جی فری ٹکٹ جو ہے وہ آئیں اور پاکستان کا میچ دیکھیں. تو یہ ایک بہت بڑی جو ہے وہ ڈیولپمنٹ ہے. اس کے بعد ناظرین بات کریں کہ ہم ایران اور امریکہ کے بڑھتے ہوئے کشیدہ حالات کی وجہ سے، کیونکہ آپ کو یاد ہے کہ سٹارلنک جو ہے یہ وہ سیٹلائٹ سسٹم ہے جو کہ یعنی انٹرنیٹ سسٹم ہے سٹارلنک، جو کہ انٹرنیٹ سے اس کو کنٹرول کرتے ہیں، سیٹلائٹ سے کنٹرول کرتے ہیں. اب ہوا یہ ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ ابھی ریسنٹلی جو وہاں پہ ڈیوائسز جو ہیں پہنچائی گئی تھیں اور بڑی پلاننگ کے تحت فسادات پھیلائے گئے اور پھر فوری طور پہ نئے جو سیٹلائٹس ہیں اس ایریا کے اندر لانچ کیے گئے تاکہ انٹرنیٹ جو ہے وہ بحال کیا جائے. لیکن ایران نے اسے بھی یوں سمجھ لیجئے کہ تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ اس کو مکمل طور پہ بلیک آؤٹ کر دیا اور صرف ان کا اپنا انٹرنیٹ چل رہا تھا. اب ہوا یہ ہے کہ چائنا نے ایران کو وہ ویپن دے دیا جس کا 3 دن پہلے میں نے ذکر کیا تھا، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ ایسی طاقتور بیم ہے جو کہ یعنی 20 گیگا واٹ کی یہ جو ہے وہ شعاعیں پیدا کرتی ہے. مائکرو ویو بیم ویپن ہے یہ، اور اس کو چائنا نے ریسنٹلی اس کا ایکسپیریمنٹ کیا تھا. اب انہوں نے ایران کو دینے کا اعلان کر دیا. ناظرین یہ ویپن کیا ہے؟ یہ بیسیکلی جو لو آربٹ کے اندر موجود سیٹلائٹس ہیں جیسے کہ سٹار لنک کے ہیں، تو یہ جو سیٹلائٹس ہیں ان کے اوپر یہ 1 منٹ تک جو ہے وہ لگاتار بیم اٹیک جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے. اور اس کا کام کیا ہوتا ہے کہ یہ اس کے اندر گھسیں گے اور یہ جو طاقتور بیمز ہیں اور ان سیٹلائٹس کے اندر جتنا بھی الیکٹرانک سٹرکچر ہے اس کو جلا کر راکھ کر دیں گے. مطلب یہ نہیں کہ وہاں پہ کوئی آگ لگنی یا کچھ ہونا ہے، یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ دیکھیں کہ آپ کے سوئچ کے اندر یا آپ کا جو بورڈ ہے، سرکٹ ہے، اس کے اندر زیادہ بجلی آ جائے تو ہم کہتے ہیں جی فلاں بلب جو ہیں وہ جل گئے، اور یا پھر جو ہے وہ یہ الیکٹرانک کا سامان جل جاتا ہے جب زیادہ وولٹیج جو ہے وہ آ جاتے ہیں. تو سٹار لنک جو ہے اس کا جو اندر چیز ہے وہ 1 گیگا واٹ تک کا پریشر برداشت کر سکتا ہے، اور 20 گیگا واٹ کا جو پریشر ہے، جو بیم ہے، وہ جب اس میں جاتی ہے تو وہ اس کی الیکٹرانک جو سرکٹ ہے وہ ہر چیز جلا دیتی ہے، اور پھر جو ہے وہ دائمی طور پہ بھی ہمیشہ کے لیے بھی تباہ کر سکتی ہے اور ویسے بھی مطلب ڈسیبل بھی کر سکتی ہے فوری طور پہ. تو یہ ایک بڑا دھچکا امریکہ کے لیے ہے کہ وہ ویپن جس کو اگر عملی طور پہ شاید چائنا کا بھی استعمال کرتا. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ چائنا کے 2 اس وقت شو روم بن چکے ہیں، ایک پاکستان ہے جہاں پہ پاکستان ان کے دفاعی پروڈکٹ جو ہے اس کی ڈیموز دے چکا ہے، پوری دنیا گرویدہ ہو گئی ہے. دوسری طرف اب ایران ہے، ایران کو ایسی ٹیکنالوجی جو ہے وہ چائنا دے رہا ہے کہ جس کو ابھی میدان عمل میں انہوں نے آزمانا اور امریکہ کے خلاف آزمانا، دنیا کی سپر پاور کے خلاف چائنا جو ہے وہ اپنی یہ ٹیکنالوجی آزما رہا ہے تاکہ اس کے اوپر ٹیسٹڈ ان وار کا ٹائٹل لگے اور جو چائنا کی دفاعی پروڈکٹس ہیں وہ آسمان پہ پہنچ جائیں. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.